पाक अफगान तुर्कम बॉर्डर 27 रोज बाद पैदल आमदरफ्त के लिए खोल दिया गया। ओरिजिनल पासपोर्ट और वीजा पर आने जाने की इजाजत होगी। फ्लैग मीटिंग में कामयाब मुज़ाकरात के बाद पहले मरहले में माल बरदार गाड़ियों के लिए तुर्कम बॉर्डर खोला गया था। सरगोदा में मनशियात फरोशों की फायरिंग से शहीद 2 पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा पुलिस लाइन्स में अदा। आरपीओ, कमिश्नर्स और शहरियों की शिरकत। पुलिस के चाकू चुबंद दस्ते की शोहदा को सलामी। आरपीओ और कमिश्नर ने शोहदा के अहल खाना से मुलाकात भी की। पाकिस्तान की गजा में दोबारा बमबारी और इंसानी इमदाद रोकने की मसम्मत। सलामती काउंसिल से इसराइली जाहरीत के खिलाफ फैसला कुन इक़दाम का मुतालिबा। इसराइल ने गजा में जारी नस्लकुशी को मगरबी किनारे तक फैला दिया। जंग को ना रोका तो ताकतवर रियासतों की बदतरीन फितरत बेनकाब हो जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का सलामती काउंसिल के इजलास से खिताब। अमरीकी वीजे के जायजे का अमल मुकम्मल होने की डेडलाइन आज नहीं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा का वीजा जायजा की डेडलाइन बताने से गुरेज। तर्जुमान टैमी ब्रूस ने कहा, यकीनी बनाना है कि अमरीका जाने वाले गैर मुल्की मुसाफिर अवाम के लिए खतरा ना बने। अमरीका अपने शहरों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार बनाने की इजाजत नहीं देंगे। सदर ट्रंप ईरान पर भरपूर दबाव डाल रहे हैं, चाहते हैं कि ईरान दुनिया में दहशतगर्द ग्रुपों की हिमायत बंद करे। शाम की सूरत हाल पर नजर रखे हुए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मक्का मुकर्रमा में अपने वफ्द के हमरा उम्रे की अदायगी। शहबाज शरीफ ने खाना काबा में नवाफिल अदा किए। मुल्क कौम और उम्मत मुसलमा की फलाह बहबूद और तरक्की के लिए दुआ की। हज़रत अली का यौम शहादत आज अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। मुल्क भर में 40 और जुलूसों का इनेकाद। लाहौर में यौम शहादत हज़रत अली का जुलूस मुबारक हवेली से बरामद। करबला गामे शाह पर इख्तिताम पजीर होगा। कराची में मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होगा, जो मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया पर इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस की सिक्योरिटी के लिए फूल प्रूफ इंतजामात। इंटरनेट सार्फिन के लिए अच्छी खबर। एलॉन मस्क की स्टारलिंक के पाकिस्तान में ऑपरेशन के हवाले से बड़ी पेशरफ्त। पाकिस्तान स्पेस एक्टिविटी रेगुलेटरी बोर्ड ने स्टारलिंक को एनओसी जारी करने की मंजूरी दे दी। स्टारलिंक को पीटीए की जानिब से लाइसेंस जारी करने की राह हमवार। पाकिस्तान में स्टारलिंक की आमद से सैटेलाइट इंटरनेट का बाकायदा आगाज होगा। सैटेलाइट इंटरनेट से मुल्क में कनेक्टिविटी में बेहतरी आएगी। वज़ीर IT शुजा फातिमा। वज़ीर-ए-आज़म के मुआशी इस्लाहात के विजन के नतीजे में बड़ी कामयाबी। लाहौर हाई कोर्ट से बैंकों की इजाफी आमदन पर टैक्स से मुतालिक हुक्म इम्तना खारिज। मजमूई तौर पर एक माह में 34.5 अरब रुपए कौमी खजाने में जमा। शहबाज शरीफ की हुकूमती टीम की तारीफ। वज़ीर कानून वज़ीर खजाना की टीम ने मेहनत से तारीखी इक़दाम मुमकिन बनाया। मजबूत इक़दाम से टैक्स कलेक्शन में इजाफा और मईशियत में बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। 34.5 अरब रुपए की खती रकम कौमी खजाने में जमा हुई। सेहत, तालीम और दीगर अवामी फलाही मंसूबे बनाए जाएंगे। ऐसे इक़दाम से पाकिस्तान को बहुत जल्द खुद कफील बनाएंगे। वज़ीर आज़म के आज़म का इजहार। वफाकी काबीना के अरकान की तनख्वाहों में 188% तक इजाफे की मंजूरी। वफाकी वजीर, वजीर मुमलिकत और मुशीर की तनख्वाह 5,19,000 रुपए होगी। वफाकी काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए असम्बली की मंजूरी दी। वफाकी वजीर की तनख्वाह में 159%, वजीर मुमलिकत और मुशीर की तनख्वाहों में 188% तक इजाफा। अलाउंस और तनख्वाहों के एक्ट 1975 में तरमीम मंजूर। इससे कबल वफाकी वजीर की तनख्वाह 2 लाख और वजीर मुमलिकत की तनख्वाह 1,80,000 रुपए थी।
FIA کی کارروائی منشیات اور انسانی اسمگلنگ میں ملوث گروہ کا سرگنا لاہور سے گرفتار. ملزم کی شناخت اسرار اللہ کے نام سے ہوئی. ملزم دیگر 5 ساتھیوں کے ساتھ مل کر منشیات اور انسانی اسمگلنگ کا منظم نیٹ ورک چلا رہا تھا. ملزم نے سعد الو فیملی کو مفت عمرہ کروانے کا جھانسا دے کر ان کے سامان میں منشیات چھپا دی تھی. متاثرہ فیملی کو سعودی سیکیورٹی فورسز نے گرفتار کیا تھا. پانی کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے. پاکستان پانی کی شدید کمی کا سامنا کرنے والے ممالک کی فہرست میں تیسرے نمبر پر آ گیا. پاکستان میں پانی کی قلت سنگین مسئلہ، فوری اقدامات کی ضرورت ہے. صاف اور پینے کے لیے محفوظ پانی کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے اقدامات ضروری ہیں. صدر مملکت کا عالمی یوم آب پر پیغام. کہا آبی ذخائر کے تحفظ اور پائیدار زرعی طریقوں کو فروغ دینا وقت کی ضرورت ہے. شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا سندھ طاس معاہدے کا مؤثر نفاذ پاکستان کی آبی سلامتی کے لیے انتہائی اہم ہے. ہماری آبی زمینیں ہمارے جنگلات سے 3 گنا زیادہ تیزی سے ختم ہو رہی ہیں. 2022 کے تباہ کن سیلاب کے طویل اثرات مرتب ہوئے. سیلاب نے آبپاشی کے نظام کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا اور لاکھوں زندگیاں اور ذریعہ معاش کو متاثر کیا. ارتھ آور زمین سے محبت کے اظہار کا دن. آج رات 8:30 بجے سے 9:30 بجے تک 1 گھنٹے کے لیے تمام اضافی لائٹس اور برقی آلات بند کر دیے جائیں گے. مقصد کرۂ ارض کو ماحولیاتی آلودگی سے بچانے کے حوالے سے شعور اجاگر کرنا ہے. صدر مملکت کا توانائی کے تحفظ، ماحولیاتی پائیداری اور موسمیاتی اقدامات کے عزم کا اعادہ. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا زمین کی حفاظت کے لیے اجتماعی اقدامات وقت کی اہم ضرورت ہے. اسرائیل کے فلسطینیوں پر وحشیانہ حملے جاری. مزید 110 فلسطینی شہید. 4 روز سے جاری اسرائیلی حملوں میں شہادتوں کی مجموعی تعداد 600 سے تجاوز کر گئی. حملوں میں 49,617 فلسطینی جان کی بازی ہار چکے. اقوام متحدہ کا اسرائیل کے حالیہ حملوں میں 200 بچوں اور خواتین کی شہادت پر تشویش کا اظہار. افریقی ملک نائجر میں دہشت گردوں کا مسجد پر حملہ. 44 افراد جاں بحق، متعدد زخمی. حملہ آوروں نے مسجد پر حملے کے بعد مقامی بازاروں اور گھروں کو بھی آگ لگائی. نائجر حکومت کا ملک میں 3 روزہ سوگ کا اعلان. امریکہ کا 6 جنریشن جنگی طیارے کی تیاری کا اعلان. بوئنگ سے معاہدہ طے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں جنگی جہاز خصوصیت اور صلاحیتیں بے مثال ہوں گی. طیارے کا نام F-47 ہوگا. دنیا نے ایسا طیارہ پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا. جیٹ لاک ہیڈ مارٹن کے F-22 طیارے کی جگہ لے گا. یہ طیارہ جنگ میں بغیر پائلٹ کے ڈرون کے ساتھ پرواز کرنے کی صلاحیت سے لیس ہوگا. جہاز کی رفتار، گولہ بارود لے جانے کی صلاحیت کا دنیا میں کوئی مقابلہ نہیں ہوگا. ترکیہ میں میئر استنبول اکرم امام اوگلو کی گرفتاری کے خلاف احتجاج میں شدت. دارالحکومت استنبول سمیت کئی شہروں میں مظاہرے. پولیس کا مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ربڑ کی گولیوں، واٹر کینن اور آنسو گیس کا استعمال. مظاہرین کی حکومت کے خلاف نعرے بازی. اکرم امام اوگلو کو فوری رہا کرنے کا مطالبہ. ترکیہ صدر کے استنبول میئر کی گرفتاری کے بعد مظاہروں کی مذمت. کہا حکومت مظاہروں، توڑ پھوڑ اور دہشت گردی کے سامنے نہیں جھکے گی. میئر استنبول کو چند روز قبل کرپشن اور دہشت گرد گروپ کی معاونت کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا.